बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को नई वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, इस वक्त कुदरत का ऐसा करिश्मा जाहिर हुआ जो पूरी दुनिया ने देखा। फिरौन की लाश से 3000 साल बाद आवाज आने लगी, जिसको देखकर वहां पर मौजूद लोगों में खौफ व हिरास पैदा हो गया। लोग अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए वहां से भाग निकले। इस वीडियो ने पूरी दुनिया में तहलका मचा कर रख दिया। फिरौन ने कौन सी जुबान में ये अल्फाज कहे जिसने पूरी दुनिया को हैरत में मुब्तला कर रखा है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला सारी कायनात का मालिक है, कोई उसका शरीक नहीं। यहूदियों ने जब उज़ैर अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर अपना अजाब नाजिल कर दिया। जब ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला का बेटा कहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ये इस कदर सख्त अल्फाज बोलते हैं कि करीब है कि आसमान इन पर गिर पड़े। कल क़यामत को अल्लाह तबारक व तआला हर उस इंसान को माफ़ कर देगा सिवाय उसके कि जिसने उसकी ज़ात के साथ शिरक किया होगा। दोस्तों, दुनिया में 4 बादशाह ऐसे हैं जिन्होंने खुदाई का दावा किया। उनमें नमरूद, शद्दाद, बख्त नसर और फिरौन भी शामिल है। अल्लाह तबारक व तआला ने फिर उनके साथ क्या किया कि पूरी दुनिया में ये लोग इबरत का निशान बन गए। दोस्तों, चंद मुद्दत पहले की बात है कि दुनिया का कोई भी इंसान ये नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फिरौन की लाश का क्या हुआ या उसकी बाकियात कहाँ हैं। अल्लाह तबारक व तआला की किताबों तौरात, इंजील और कुरान मजीद में इस बात का जिक्र तफसील से मिलता है, मगर यहूदियों ने कुरान पाक को मानने से इनकार कर दिया, जिसका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में यूं किया है कि हम फिरौन की लाश को दुनिया के सामने इबरत के लिए महफूज करके रखेंगे। 1891 तक किसी ऐसी लाश का लोगों को नामो निशान तक नहीं पता था। दोस्तों, मगर कुरान मजीद में इस बात का जिक्र था। फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम का पीछा करता हुआ पानी में गर्क होकर अपनी फौज समेत तबाह बर्बाद हो गया, जबकि पानी ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को गुजरने का रास्ता दिया। उसके बाद फिरौन के साथ क्या हुआ, इस बारे में दुनिया की तमाम किताबें खामोश थीं। हत्ता के तौरात, इंजील में भी इस बारे में कोई जिक्र नहीं मिलता, जबकि कुरान पाक में इस बारे में जो कहा गया उसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। कुरान मजीद की इस आयत पर आज तक किसी ने गौर व फिक्र नहीं किया। खुद मुसलमान भी इस आयत को पढ़कर आगे गुजर जाते हैं, ये समझे बगैर कि इस आयत का इशारा किस जानिब है। अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाना चाहता है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह यूनुस में इस बात का जिक्र किया, बस हमने तेरे जिस्म को समंदर से निकाल कर महफूज कर लिया ताकि बाद में आने वाले लोगों के लिए तुम इबरत का निशान बन जाओ। दोस्तों, फिरौन के वाक़े को गुजरे हुए 3000 साल हो चुके हैं। 3000 साल पहले तक फिरौन की लाश समंदर में रही। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया वालों को दिखाने के लिए कि मेरा कुरान मजीद सच्चा है, मेरे नबी का फरमान सच्चा है, फिरौन की लाश को समंदर से बाहर निकाल कर फेंक दिया। दोस्तों, कई दिन फिरौन की लाश समंदर के साहिल पर पड़ी रही, मगर किसी जानवर ने उसको मुंह तक ना लगाया, हत्ता कि कोई परिंदा भी उस जानिब ना गया। एक दिन एक मिस्री जो कि भेड़ बकरियां चराता हुआ उसकी तरफ गया, उसे पता चला तो उसने ये खबर मिस्र के वजीर तक पहुंचाई, हत्ता कि उसकी लाश को दरबार में लाया गया। फिर दूसरे फिरौनों ने उसकी लाश पर मसाले लगाकर उसे हनूत कर दिया। चुनाचे उसकी लाश को एक ताबूत में बंद कर दिया गया। जब उसको हनूत किया जा रहा था तो उनसे एक गलती हुई, क्योंकि फिरौन समंदर में गर्क होकर मरा था, लिहाजा उसके जिस्म पर नमक की एक तह जम गई। दोस्तों, मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमकियात की वो तह वैसे ही रहने दी, हत्ता कि उसी तरह हनूत कर दिया गया। दोस्तों, बाद में वक्त गुजरता रहा, कई लोगों की बादशाहत रही, जमीन व आसमान ने कई इनकलाबात देखे जिनके गर्द के नीचे हर चीज छुप गई। फिरौनों के महल तबाह बर्बाद हो गए, हर चीज खंडरात में तब्दील हो गई। जहां बड़े बड़े महल नजर आते थे वहां अब सिवाय रेत के कुछ भी नजर ना आता। उनका जिक्र अब किताबों में होने लगा। एक बादशाह ऐसा भी था जिसने खुदाई का दावा किया, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उसे और उसकी फौज को समंदर में गर्क कर दिया। किताबों में यह भी मिलता था कि वो अपने अमीर लोगों की लाशों को हनूत कर लेते। वक्त गुजरता रहा, हत्ता कि 2000 साल का अरसा हो गया। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बहुत ही प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजा।
آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینے گئے تو مدینے کے یہودیوں نے آپ کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ وہ کبھی یوسف علیہ السلام کے بارے میں پوچھتے تو کبھی موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پوچھتے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے ان کی زبانوں کو بند کرنے کے لیے فرمایا کہ ہم نے ایک مدت تک کے لیے اس کی لاش کو محفوظ کر کے رکھا ہے۔ یہودی مذاق اڑاتے کہ خدائی کا دعویٰ کرنے والے کی لاش کس جگہ محفوظ ہے۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے اسے عبرت کا نشان بنایا۔ دوستو 1970 میں احمد، جو کہ مصر کا ایک بہت بڑا چور تھا، وہ زمین میں دبے ہوئے فرعونوں کے محلات تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ وہ حنوط شدہ راستوں تک بھی جا پہنچا۔ احمد ان محلات سے قیمتی چیزوں کو چوری کر کے دوسرے ممالک میں فروخت کرتا۔ ایک دن وہ دریائے نیل کے کنارے پر اسی سلسلے میں گھوم رہا تھا جب اسے فرعون کے خفیہ راستے کا پتہ چلا۔ وہ چیزوں کو وہاں سے نکال ہی رہا تھا کہ مقامی لوگوں کو اس بات کا پتہ چلا، چنانچہ اسے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اس کے بعد مصری حکومت نے وہاں کی کھدائی شروع کر دی۔ انہیں وہاں سے بے شمار قیمتی چیزیں ملی۔ اس کے علاوہ بے شمار حنوط شدہ لاشیں ملی، ان میں فرعون کی لاش بھی شامل ہے۔ ان تمام حنوط شدہ لاشوں کو ماہرین قاہرہ لے کر چلے گئے، جو کہ مصر کا دارالحکومت ہے۔ دوستو چنانچہ یورپ کے ماہرین نے ان پر تحقیق کرنا شروع کر دی۔ جب تمام حنوط شدہ ممیوں پر تحقیق مکمل ہو گئی تو ایک ممی پر وہ حیران و پریشان ہو گئے، کیونکہ اس ممی پر نمکیات کی ایک موٹی تہ جمی ہوئی تھی۔ کسی نے کہنا شروع کر دیا یہ وہی فرعون ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے سمندر میں غرق کیا تھا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کی لاش کو سمندر سے باہر پھینکا۔ یہ دنیا میں ایک بھونچال پیدا کر دینے والی خبر تھی، لہذا دنیا کے بڑے بڑے ماہرین مصر میں فرعون کو دیکھنے کے لیے جمع ہو گئے۔ فرعون کی ممی پر سائنسی تحقیق شروع ہو گئی۔ تمام لوگوں کو اس بات کا پتہ چل گیا صرف فرعون کی ممی ایسی ہے جس پر سمندر کے نمک کی تہ جمی ہے۔ دوستو کچھ وقت گزرنے کے بعد فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت سے درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے، اس پر تحقیق کی جائے کہ فرعون کی موت کس طرح واقع ہوئی۔ چنانچہ مصری حکومت اور فرانس کی حکومت نے مل کر فرعون کی لاش کو مصر میں لے جانے کا انتظام کیا۔ فرانس میں فرعون کی لاش کو بہترین پروٹوکول دیا گیا۔ فوجی دستوں سے فرعون کی ممی کو سلامی پیش کی گئی، ایک بادشاہ کی طرح اس کا استقبال کیا گیا، حتیٰ کہ فرانس کا صدر خود استقبال کرنے کے لیے پہنچ گیا۔ چنانچہ فرانس کے بہترین ماہرین نے فرعون کی ممی پر تحقیق شروع کر دی۔ ممی کا تمام طریقوں سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش میں سمندر کے ذرات ابھی تک موجود ہیں، جبکہ اس کی موت بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی۔ دوستو اسے اس بات کا پتہ چلا کہ اس ممی کا ذکر مسلمانوں کی کتاب قرآن مجید میں بھی ہے۔ مصر ایک اسلامی ملک ہے، لہٰذا مجھے وہاں سے کوئی ایسا راز ملے گا جس کی وجہ سے تحقیق میں مدد ملے گی۔ چنانچہ یہ انگریز سائنسدان مصر پہنچ گیا۔ وہاں پر اس کی ملاقات ایک مسلمان مصری سائنسدان سے ہوئی۔ چنانچہ اس مسلمان سائنسدان نے اسے سورہ یونس کی وہ آیت سنائی جس میں فرمایا گیا تھا جب فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کیا تو اس کے ساتھ کیا ہوا۔ دوستو اللہ تبارک و تعالی نے کس طرح اس کی لاش کو محفوظ کیا تاکہ بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے یہ عبرت کا نشان بن سکے۔ انگریز سائنسدان کو اپنی تمام باتوں کا جواب مل گیا کہ کس طرح فرعون کی ممی کو حنوط کیا گیا، کس طرح اس کا تابوت ملا، کس طرح اللہ تبارک و تعالی نے اس کو محفوظ کر کے رکھا۔ چنانچہ قرآن مجید کی یہ آیت سن کر وہ انگریز سائنسدان کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کی لاش کو دنیا کے سامنے محفوظ کر کے رکھ دیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کا بہت بڑا معجزہ ہے۔ فرعون کی ممی کو دیکھ کر ان تمام لوگوں کو ان کے سوالات کے جوابات مل گئے جو انسان کے مرنے کے بعد اٹھنے پر یقین نہیں رکھتے۔ اللہ تبارک و تعالی چاہے تو فرعون کی ممی کو محفوظ رکھ سکتا ہے۔ آج پوری دنیا دیکھتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کس طرح اس کی لاش کو محفوظ کر کے رکھا ہے، کس طرح لوگ اسے دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ وہ فرعون جو اپنے آپ کو خدا کہتا، کس طرح اس کی ممی پڑی ہے، دیکھنے والوں کے لیے یہ عبرت ہے۔ نیشنل جغرافیہ کی جانب سے ایک ایسی ویڈیو سامنے آئی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ فرعون کی لاش سے کچھ آوازیں آ رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے یہ عبرانی زبان کے الفاظ ہیں، مگر دوستو کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ پوری دنیا میں عبرانی زبان بولنے والا ایک بھی آدمی نہیں، اور نہ ہی کوئی اسے سمجھ سکتا ہے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ دوستو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن مجید سچا ہے، اللہ کے نبی کا فرمان سچا ہے۔ اگر ہم قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں
तो हमारी जिंदगी तब्दील हो सकती है। वो कौन लोग हैं जो कुरान मजीद को तर्जमे के साथ पढ़ते हैं? कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाजत दें। फी अमानिल्लाह।